हुकूमत आईनी तरमीम का बिल आज पार्लियामेंट में पेश करेगी। मुशीर वजारत कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील ने वाज़ेह कर दिया कि तरमीम किसी फ़र्द वाहिद के लिए नहीं, जजेस की उम्र से मुतालिक पॉइंट ज़ेर गौर हैं। इतलाक़ तमाम जजेस पर होगा। कौमी असम्बली में नंबर्स पूरे हैं। अपोजिशन नोट करेगी कौन किसे वोट दे रहा है। हुकूमत की नीयत साफ़ है, हुकूमत मावरायान तरमीम नहीं लाएगी। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं आईनी तरमीम के तमाम मराहिल मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। पहले काबीना और फिर कौमी असम्बली से मंजूरी ली जाएगी। तलाल चौधरी बोले कोई चीज़ पार्लियामेंट की कानून साजी पर असरअंदाज नहीं हो सकती। पार्लियामेंट आखिरी इदारा है जिसका फैसला अटल होता है। PTI का मुजव्विज़ आईनी तरमीम के खिलाफ अदालत से रुजू का फैसला। आईनी तरमीम की बॉल मौलाना के कोर्ट में 2/3 अक्सरियत के लिए फजलुर रहमान की हिमायत लाजमी। हुकूमती इत्तेहाद के सरबराह JUI को मनाने के जत्न। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर ब्रीफिंग। मौलाना ने अपनी तजावीज़ पेश कर दी। वज़रा तजावीज़ लेकर वज़ीर आज़म के पास चले गए। हुकूमती वफ़द गया तो तहरीक इंसाफ का वफ़द मौलाना फजलुर रहमान के घर पहुँच गया। मौलाना से हुकूमत की बातों में ना आने की दरख्वास्त कर दी। तहरीक इंसाफ वाले निकले तो बिलावल भुट्टो पहुंच गए। आईनी तरमीम से मुतालिक मुशावरत जारी थी कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दोबारा मौलाना के घर की घंटी बजा दी। वज़ीर आज़म से मुलाकात में पेशरफ से मुतालिक फजलुर रहमान को आगाह किया। बिलावल भुट्टो सरबराह JUI से मुलाकात करके निकले तो विक्ट्री का निशान बनाया। सरबराह JUI का PTI वफ़द के एजाज़ में शाया। बैरिस्टर गौहर की क़यादत में वफ़द पहुंचा तो मौलाना फजलुर रहमान ने खुद इस्तकबाल किया। वफ़द में असद कैसर, उमर अयूब, शिबली फराज और साहिबजादा हामिद रज़ा शामिल। PTI वफ़द ने कहा हुकूमत छुप कर तरमीम कर रही है, दाल में कुछ काला है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा हुकूमती वफ़द को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। फ़र्द वाहिद की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी के हक़ में नहीं, हुकूमती तजावीज़ से इत्तफ़ाक़ नहीं करता। तहरीक इंसाफ का वफ़द मुलाकात के बाद निकला तो सहाफ़ियों ने घेर लिया। बैरिस्टर गौहर बोले मुलाकात अच्छी रही, कई चीज़ों पर मौलाना साहब ने इत्तफ़ाक़ किया। साहिबजादा हामिद रज़ा ने कहा मेरी मुस्कुराहट ही आज की मुलाकात पर जवाब है। शिबली फराज बोले इंशाअल्लाह सब अच्छा होगा। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा कौमी इत्तफ़ाक़ राय के लिए हुकूमत PTI समेत दीगर जमातों को एतमाद में ले। कौम दुआ करे हमसे कोई गलती ना हो जाए। कौमी इत्तेफाक राय पैदा करना है तो PTI को भी जो ना ऑन बोर्ड लें, हमें भी लें, दूसरे साथियों को भी लें, टाइम दें, हमें सोचने दें, समझने दें, दुआ करें कि हमसे कोई गलती ना हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास भी तलब कर लिया। आईनी तरामीम पार्लियामेंट में पेश करने की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर आज़म का हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के अरकान पार्लियामेंट को एशाइया। अरकान को पार्लियामेंट में हाज़री यकीनी बनाने की हिदायत। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत को 224 अरकान की हिमायत दरकार। कौमी असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद के अरकान की तादाद 214 है। आइन के आर्टिकल 175 और आर्टिकल 179 में तरामीम की तजवीज़। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज के बजाय जजेस के पैनल में से किसी एक जज को चीफ जस्टिस बनाया जा सकेगा। जजेस रिटायरमेंट की उम्र 3 साल बढ़ाने की भी तजवीज़। सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र 67 साल और हाई कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र 65 साल किए जाने का इम्कान। सेनेट का इजलास आज दोपहर 4 बजे होगा। 5 नुकाती एजेंडा जारी। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम से मुतालिक कोई एजेंडा आइटम शामिल नहीं। सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तें फौरी तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म। 12 जुलाई के फैसले में कोई अबहम नहीं। अमल दरामद ना करने के संगीन नताइज होंगे। सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर वजाहती फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन का वजाहत मांगना, अदालती फैसले पर अमल दरामद में रुकावट डालना है। इलेक्शन कमीशन ने हुक्म को गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बनाया। बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन PTI, उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल तस्लीम किया जा चुका। इलेक्शन कमीशन तस्लीम कर चुका है। PTI रजिस्टर्ड सियासी जमात है। PTI अरकान के सर्टिफिकेट तस्लीम ना करना गलत है। इंतखाबी निशान से महरूमी हुकूक ख़त्म नहीं करती। PTI ने नशिस्तें हासिल की। इलेक्शन कमीशन मौक़िफ़ से फिर नहीं सकता। कामयाब उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के मेंबर्स हैं। कोई बात का अमल मुतल्लिका तारीखों पर होने वाले मुआहदे तब्दील नहीं कर सकता। फैसले का इतला कौमी और सूबाई असम्बलियों पर भी होगा। कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश को सख्त अल्फाज में मुस्तरद किया जाता है। 8 रुकनी बेंच का फैसला।
یہ تاثر درست نہیں کہ الیکشن کمیشن نے بیرسٹر گوہر کو چیئرمین پی ٹی آئی تسلیم کیا۔ ذرائع الیکشن کمیشن کی وضاحت، پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ ابھی تک الیکشن کمیشن میں زیر غور ہے، کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ہمیشہ معاملے کو جلد از جلد نمٹانے کی کوشش کی۔ الیکشن کمیشن ذرائع نے پی ٹی آئی پر ہی بار بار تاخیری حربے استعمال کرنے کا الزام لگا دیا۔ الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس سوموار کو طلب سپریم کورٹ کی وضاحت کا جائزہ لیا جائے گا۔ اجلاس میں قانونی ٹیم بریفنگ دے گی۔ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے بعد اسپیشل سیکریٹری لا چھٹی کے باوجود دفتر پہنچے۔ چیف الیکشن کمشنر نے دورہ لیا بھی منسوخ کر دیا۔ چیف پر الزامات لگائے، چیف جسٹس کی توہین کی، بانی پی ٹی آئی کے ٹویٹ پر قانونی رد عمل آئے گا، پھر یہ روئیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی قومی اسمبلی میں گھن گرج، کہا قیدی نمبر 804 نے اپنی سیاست چمکانے اور کیسز میں ریلیف کے لیے ہر ادارے پر حملہ کیا۔ بلاول بھٹو نے پی ٹی آئی کو مشورہ دیا کہ تحقیقات کرے کہ کیا یہ واقعی بانی پی ٹی آئی کا بیان ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور اپوزیشن لیڈر سے بھی وضاحت مانگ لی کہ بتائیں یہ اکاؤنٹ علی امین گھنڈا پور چلا رہے ہیں یا کوئی اور۔ متنبع کیا کہ وضاحت نہ کی تو آئین و قانون کے مطابق رد عمل آئے گا۔ جو ٹویٹ کیا ہے بانی پی ٹی آئی نے، اس کے بعد کوئی شک رہتا ہے، لیکن ابھی بھی ڈبل گیم ہو رہی ہے، اور ڈبل گیم جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے ذریعے ہو رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے ٹویٹ کے ذریعے سوچ واضح کر دی، جو بیج بو رہے ہیں وہ خطرناک ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں دھواں دھار خطاب، کہا ابھی بھی ڈبل گیم ہو رہی ہے، یہ دوغلی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ جو ماحول بانی پی ٹی آئی نے بنا دیا ہے اس کے بعد میثاق پارلیمنٹ کی گنجائش نہیں، کمیٹی کا کوئی جواز ختم ہو گیا، ذمہ دار بانی پی ٹی آئی ہے۔ وزیر دفاع نے علی امین گنڈا پور پر بھی سنگین تحفظات ظاہر کر دیے، کہا ان کی زبان علیحدگی پسندوں والی ہے، خدا نخواستہ کل یہ خیبر پختونخوا میں علیحدگی کی تحریک ہی نہ چلا دیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ترمیم کے لیے نمبرز کا سوال غیر ضروری قرار دے دیا۔ چیئرمین سینٹ سے مکالمے میں کہا کہ یہ سوال پوچھنا آپ کا کام نہیں، قانون سازی کرنا پارلیمان کا کام ہے، حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہ بھی اپنی مرضی سے قانون لاتے رہے، اس میں کوئی سرپرائز نہیں۔ بانی پی ٹی آئی دھمکی امیز پوسٹ کے کیس میں شامل تفتیش، ایف آئی اے کی ٹیم بانی پی ٹی آئی سے تفتیش کے لیے اڈیالہ جیل پہنچی۔ تحقیقاتی ٹیم کی بانی پی ٹی آئی سے دھمکی امیز پوسٹ پر 45 منٹ تک پوچھ گچھ۔ 3 رکنی ٹیم میں ایف آئی اے کے تفتیشی اور تکنیکی افسران شامل تھے۔ معاشی بحران میں حکومت خزانے کو سالانہ $1 ارب نقصان سے بچانے کے لیے متحرک، مختلف اداروں کے ساتھ پیٹرول پمپس کو بھی ڈیجیٹل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے میں اہم فیصلے عوام کے سامنے آ گئے۔ اوگرا کو 16 ستمبر تک ورکنگ مکمل کرنے کا ٹاسک مل گیا۔ ادھر جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ 4 سال میں بھی مکمل نہ ہو سکا، افسران کی تعیناتیاں اور اختیارات بھی واپس ہو گئے۔ سندھ کا محکمہ آبپاشی کرپشن کا گڑھ بن گیا، محکمے کے کرتا دھرتا ارب پتی بن گئے، کسانوں کی پریشانیاں برقرار، محکمہ ایف آئی اے کے ریڈار پر آ گیا۔